نحمد و نصلی علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الذین قالوا ان اللہ عہد الینا الا نؤمن لرسول حتی یأتینا بقربان تأکلہ النار قل قد جاءکم رسول من قبلی بالبینات وبالذی قلتم فلم قتلتموہم ان کنتم صادقین فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام علیکہ یا سیدی یا خاتم النبیین وعلی آلک و اصحابک یا سیدی یا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ قرآن مجید فرقان حمید سورہ آل عمران سے 2 آیات مقدسات تلاوت کی ہیں۔ آیا مقدسہ نمبر 183 سورۃ آل عمران 183 184 183 184 2 آیات مقدسات تلاوت کی ہیں۔ دعا ہے اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک کی تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کو سمجھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اب ہم انہی آیات مقدسات کا ترجمہ پہلے بھی میں بیان کر چکا ہوں اور دوسری مرتبہ پھر بیان کر رہا ہوں۔ یہ اس لیے ہے کہ تم لوگ سمجھو۔ احمد عیسیٰ جیسے جہل اجڑ جن کو اوپر سے دیکھ کر قرآن پاک پڑھنا نہیں آتا اور پھر وہ دعویٰ کریں حق آ گیا نا، ظاہر ہو گیا نا، یہ حقیقت بیان کر رہا ہے نا، یہ کھول کھول کے بیان کر رہا ہے نا۔ ایسے کہنے سے آدمی عالم نہیں بن جاتا، اپنی منہ کی بھونکنے والا عالم نہیں ہوتا۔ عالم کا تو پڑھنا ہی محسوس ہو جاتا ہے کہ یہ عالم کا پڑھا ہوا ہے یا عالم سے کچھ تلمیذ اس نے لی ہوئی ہے۔ جو یہ دعویٰ کرے کہ میرا کوئی استاد ہی نہیں تو وہ احمد عیسیٰ جیسا ہی ہوتا ہے، جس کو اوپر سے دیکھ کر بھی پڑھنا لفظ نہیں آتا، اردو بھی بولنا نہیں آتی، اردو بھی بولنا نہیں آتا،
उसमें भी खच्चे मारता है। अब इबारत अरबी की पढ़ना ज़रा थोड़ा कम हो गया है, बाकी सारा काट कूट दिया, काट शाट कर दिए, लेकिन अब भी फिर जहल तो फिर जहल है बाबा, जहल तो फिर जहल है, जहल तो फिर जहल है। आपको अहमदीसा के मानने वालों को तकलीफ़ होती है, तो हक तो यही है ना कि हक बयान किया जाए। जो उस हक को अल्लाह ने जो दिया है, उस हक को नहीं ना पहचानता जिसको कायनात ने दिया है। कायनात कहाँ और कायनात का खालिक कहाँ? हमें जो कुछ दिया है, ये कुरान जो दिया है, ये कायनात के खालिक ने दिया है और उसे कायनात ने दिया है। अब एक तरफ मखलूक है, एक तरफ खालिक है। अब वो कहता है खालिक का वजूद ही साबित नहीं होता, खालिक का वजूद ही साबित नहीं होता। अब बात अगली रही, इस तरह तो तेरा वजूद भी साबित नहीं होता, भी तू कौन सा हकीकी अल्लाह का रसूल है? तू भी तो बकवास करता है, लफ्ज़ भी गलत बोलता है। हमसे भी ज़्यादा तलफ़्फ़ुज़ में इसकी गलती है। साल हो चुका है मेरी वीडियोस को चलते हुए, एक गलती इन्होंने निकाली कि जी आप आयत को आयत कहती हैं, आयत को आयत कहती हैं। तो ये आयत जो है वो भी क्या इसका नाम है, हमारी मादरी ज़बान में मदर नेचर में आयत बोला जाता है, और ये भी आयत कहता है। अहमदीसा भी ये लफ्ज़ आयत कहता है, आयत। इसकी गलती नहीं निकाली, मेरी गलती निकाल दी। ओहो हो सुभान अल्लाह। उसके बाद मैंने आयत कहना छोड़ दिया, आया कहता हूँ, आया। कुरान का लफ्ज़ भी आया है, अरबी का लफ्ज़ आया। आया तुन है, उसे जब हम सुकून से पढ़ेंगे तो ता को हा कर देंगे, आया बन जाएगा। आयात उसकी जमा है, कुरान पाक की आयात। अब अल्लाह ताला वादुल शरीक ने कुरान पाक में जहां कहीं भी रसूलों का जिक्र फरमाया ना, तो फरमाया है कबली का, मिन कबली का, मिन कबली का, मिन कबली का। आपसे पहले महबूब, आपसे पहले, आपसे पहले। अब आपके बाद, नबी अलैहि सलाम के बाद नबूवत साबित कौन कर रहे हैं? झूठे नबी। असवद अंसी हो गया, मुसैलमा कज़्ज़ाब हो गया, और दरमियान में काफ़ी आए, एक औरत ने भी नबूवत का दावा किया। उसका हाल जो मुसैलमा कज़्ज़ाब ने किया वो किया। फिर काफ़ी दरमियान में नबी होते, जिस तरह दीवाने मुतनब्बी है। मुतनब्बी का माना होता है ज़बरदस्ती नबी बनने वाला, मुतनब्बी हुआ। मुख्तार के बारे में कहते, मुख्तार सकफ़ी ने भी नबूवत का दावा किया, और भी कई दावा करते गए, मिटते गए, दावा करते गए, मिटते गए। इस 14वीं सदी के अंदर आकर मिर्ज़ा साहब ने अंग्रेज़ों के कहने पे छलांग लगा दी नबूवत की, छलांग लगाई नबूवत की। और इसके भी मानने वाले कई बेवकूफ़ अब भी मान रहे हैं, अब भी अहमदी मुसलमान हो रहे हैं। अहमदी मुसलमान, सीधे साधे मुसलमान रहो, जो अल्लाह और अल्लाह के कुरान का हुक्म है, सम्माकुमुल मुस्लिमीन, मैंने तुम्हारा नाम मुसलमान रखा है। अहमदी मुसलमान क्या हुआ? अहमदी मुसलमान, इसका मतलब कि अहमदी मुसलमान, अल्लाह ने नाम नहीं रखा। कैटेगरी दो ही हैं, एक मुसलमान, अब इसका नाम कोई बरेलवी ने मुसलमान कह दे, देवबंदी मुसलमान कह दे, वहाबी मुसलमान कह दे, शिया मुसलमान कह दे, ये एक गलत है। ये नाम ही कोई अल्लाह ने दिया ही नहीं, ये नाम नहीं दिया। वो पहचान है, मसलक के पहचान है।
لیکن اب نیا نام ہے، شیطان کی طرح ایک نیا نام جو اللہ نے نہیں دیا، شیطان نے دیا ہے۔ کیا نام دیا ہے؟ احمدی مسلمان۔ اس شیطان نے نام نیا رکھ دیا ہے، اللہ نے تو صرف رکھا مسلمان، سماکم المسلمین، اللہ کہتا تمہارا نام مسلمین ہے۔ اب انہوں نے مسلمین کو ساتھ لفظ آمدی لگا دیا، آمدی مسلمان۔ حالانکہ دیکھا جائے تو وہ غلام احمد تھا، ان کا نبی غلام احمد تھا، جس کو انہوں نے زبردستی نبوت کی سیٹ پہ بٹھا دیا۔ اب غلام جو تھا وہ احمد بن گیا، غلام احمد بن گیا، حالانکہ احمد ایک ہی نام ہے۔ وہ قرآن پاک نے پہلے بتا دیا، وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِي اسْمُهُ احمد۔ احمد ایک ہی ہے، محمد ایک ہی ہے، احمد ایک ہی ہے، وہ ہو گیا۔ حضرت خواجہ غلام فرید کوٹ مٹھن والے نے یہاں بڑا پیارا ایک نقطہ بیان کیا ہے، آہد آہد کرندے گزر گئی، آہد آہد کرندے گزر گئی، آہد کلو احمد گلیندے گزر گئی۔ آہد آہد ہم کرتے تھے، پھر اللہ نے آہد کے اندر میم کا اضافہ کر دیا، احمد بنا دیا، اور احمد کی محبت، احمد کی اتباع، احمد کی پیروی، احمد کی چاہت ہر مسلمان پر فرض کر دی، فرض کر دی۔ فرض والی آیت مرزائیوں کو یا دوسروں کو نہیں یاد، ویسے بھولی ہوتی ہے، میں یاد کرا دیتا ہوں۔ فرض کی کہ نبی کی محبت، نبی کی اتباع فرض ہے۔ کیسے؟ قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ۔ تم کہتے ہو کہ ہمیں اللہ سے بڑا پیار ہے، اللہ سے ہم محبت کرتے ہیں، تو رب نے فرمایا کہ محبوب ان سے کہو، کل کہہ دو ان سے، اگر تمہیں اللہ سے پیار ہے فَاتَّبِعُونِي، میری اتباع کرو، زہر میرے کو دیکھو، میرے زہر کو دیکھو۔ زہر کو دیکھو گے تو اندرون جھانکو گے، اندرون سے کچھ ملے گا، روحانیت کچھ ملے گی۔ زہر میں دیکھو گے کہ میں نماز پڑھتا ہوں تو تم نماز پڑھو گے، زہر میں دیکھو گے کہ میں زکوٰۃ دیتا ہوں تم زکوٰۃ دو گے، زہر میں دیکھو گے کہ میں روزہ رکھتا ہوں تم روزہ رکھو گے۔ پہلے میرا زہر ہے، پہلے میرا زہر ہے، اور زہر میں تم میرے ہو جاؤ، زہر میں تم میرے ہو جاؤ، باطن اللہ سنوار دے گا۔ پھر باطن کی فکر نہیں۔ احمد عیسیٰ کہتا ہے باطن میں پہلے ہو جاؤ، باطن میں پہلے ہو جاؤ۔ احمد عیسیٰ کو چبل کو کسی کو دیکھا ہی نہیں تھا، احمد عیسیٰ چبل کو کسی نے دیکھا ہی نہیں تھا۔ احمد عیسیٰ پہ پہلے وہ اس کے ماننے والے کیسے فدا ہوتے؟ اس کی بات سنی نہیں تھی، جو وہ کھچے مارتا ہے، جو چبڑے مارتا ہے، وہ سنی نہیں تھی، اور اس کھچوں کو پک کرنے والا ہی کوئی نہیں تھا، تو مانتا کون؟ مانتا کون؟ کوئی نہیں۔ اب کھچے بھی مارتا ہے، لیکن ماننے والے بیوقوف، کیونکہ کھچوں کے کھچ پرونے عام ہے نا، کھانوں کے کھان پرونے اور کھچوں کے کھچ پرونے۔ جیسا احمد عیسیٰ جہل، اجڑ،
तलफ़ुज़ का पता नहीं वो गलत के पढ़ रहा है या सही कर रहा है। बाद वाले तलफ़्फ़ज़ भी लफ्ज़ मैं मुझे लिख के भेजा है, आपका तलफ़्फ़ज़ जो है ना फलां गलत है, लफ्ज़ तलफ़्फ़ज़ नहीं होता, वो ये इसमें भी गलती आज तलफ़्फ़ुज़ होता है, तलफ़्फ़ुज़। अब उसका तलफ़्फ़ुज़ भी सही नहीं। इसी तरह गोमे की पेशीन गोइयाँ वो भी सारी की सारी गलत। और अहमद ईसा इस आया मुक़द्दसा का तर्जमा बयान करता है ठुल्ला बनकर, उसे पता ही नहीं कि मैं सही बयान कर रहा हूँ या गलत, क्योंकि आगे उससे जहल बैठी हैं। उसको मानने वाले साफ ज़ाहिर है मेरी बात को वो फॉलो करेंगे जो मुझसे कम इल्म है, या इल्म वाला सुनेगा तो वो मेरी गलती न पकड़ेगा भी, अमानत ने कहाँ से गलत कहा है, और वो सीधा कह भी देगा कि अमानत ये लफ्ज़ ने गलत बोला है। अपने तलफ़्फ़ुज़ को सही करो और मुझे खुशी भी होगी। अहमद ईसा के अल्फाज को गलत कर दें या उसको थोड़ा सा डांट दें तो अहमद ईसा वाले कहती हैं ना ना ऐसा ना करो, मेहरबानी करो, गाली ना निकालो, फलान ना करो, ढींग ना करो। तो जिसको कुरान पाक पढ़ना ही नहीं आता वो कुरान पाक से अपने आप को ज़ाहिर करे कि मैं नबी हूँ, हक मैंने बयान कर दिया ना, तुम्हें बता दिया ना, तुम्हें यूँ कर दिया ना, तो ये ऐसे कहने से कोई नबी तो नहीं ना बन जाता। और चबल को सूरत अनफाल का वज़्कुरू कि तुम याद करो, तुम याद करो। अब वो कहता है और क्या याद कर रहे हो, और क्या याद कर रहे हो ना, क्या कोई इस्तिफाम का लफ्ज़ ही कोई नहीं। अब साफ ज़ाहिर है कि जिसको ये पता ही नहीं कि यहाँ ये सवालिया आयत का आया मुक़द्दसा सवालिया नहीं है, लेकिन ये सवालिया बना रहा है, तो इतबार वही करेगा ना जो इससे भी बेवकूफ़ होगा, इससे ज़्यादा पागल होगा। हाँ, तुम थोड़ी छोटी जमात हो ना, इसलिए तुम डरते हो कहीं तुम्हें कोई पकड़ ना ले, मार ना दे। ये वज़्कुरू, अब इसका माना सीधा सीधा है और याद करो तुम, इज़ अंतुम कलीलम मुस्तदफीना, उस वक़्त को याद करो जब तुम कलील थे। अब बात तो सहाबा की हो रही है, माजी का जिक्र है किस्सा, अब कोई इसको हाल में कर दे या मुस्तकबिल में कर दे तो साफ ज़ाहिर है कि जो नहीं जानता इस लफ्ज़ को कि इसका माना हाल में करना है या मुस्तकबिल में करना है या माजी में करना है, जो नहीं जानता वो तो सुनता रहेगा, बड़ा यार कुरान पाक की दलील तो बड़ी दी है, दलील तो बड़ी दी है, और दलील तो जलील, ये तो सोचो कि मैं बता रहा हूँ कि अहमद ईसा ने वो तर्जमा या वो मफहूम गलत बताया है, वो मफहूम ही नहीं आया मुक़द्दसा का, और उसमें इस्तिफाम है ही नहीं, सवालिया कोई लफ्ज़ ही नहीं, तो उसने सवालिया बना दिया। सीधा से ऊपर लफ्ज़ है वज़्कुरू, वाव को अलहदा करें, आगे उज़्कुरू, ये कहता है वाव को अलहदा करें। आज कारू बन गया ना, वो थोड़ा सा काट दिया, आप आजकल वो काट दिया, आज कारू बन गया ना, ये है इल्म, ये है तुम्हारे खुदा का इल्म। ये खुदा भी बन बैठता है, रसूल की कैटेगरी छोटी रहेगी, थले रहेगी, या रसूल से ऊपर निकल जाता है, खुदा बन बैठता है। नबी अलैहिस्सलाम के दरमियान कोई नबी नहीं ना आया, ना नबी काफ़ी हैं, नबी आया कोई नहीं, ना नबी काफ़ी आए हैं, मैं रसूल बनकर आया। वाह जी वाह, खच ज़माने की, चबल ज़माने की, ऊपर से फिर देख के कुरान पाक पढ़ना नहीं आता, और खच ज़माने की रसूल बना बैठा है, और जा खच ज़माने की, चबल ज़माने की, चगल ज़माने की रसूल बना बैठा है। ऐसी चगलें मारता था गुलाम कादियानी, वो भी ऐसी चगलें मारता था, एक पेशीन कोई भी उसकी कभी सच्ची ना हुई, झूठ बोलता था डट के,
اور جس طرح تو جھوٹ بول کر ان اپنے حواریوں کو پیچھے لگایا ہوا ہے، اس طرح احمد عیسیٰ اس طرح وہ بھی جھوٹ بولتا تھا۔ حالانکہ بڑی وضاحت کے ساتھ یہ آیا مقدسہ، اس لیے میں بار بار پڑھتا ہوں کہ یہ تو لعنتیں جو ڈالتا ہے نا، تاکہ اس لعنتوں سے سارے واقف ہو جائیں۔ اب یہاں اس نے قربان کا بھی قربان ہے نا، اس کا ترجمہ اس نے کیا ہے، وہ کہتے ہیں یعنی مسلمان کہتے ہیں ہمیں اللہ کے قریب کر دے، ایسا لفظ ہی کوئی نہیں، پوری آیا مقدسہ میں ایسا لفظ ہی کوئی نہیں جس کا معنی ہو کہ اللہ کے قریب کر دے، اللہ کے قریب کر دے۔ یہ اب یعنی اپنا ترجمہ، اپنا مفہوم جو کسی سبق سیاق و سباق کے ساتھ ملتا ہی نہیں، بالکل ملتا نہیں، آسان سے اس کا مفہوم اور مطلب ہے کہ جب ان کے پاس اللہ کے رسول آئے اور انہوں نے آ کر انہیں حق کا پیغام دیا تو وہ کہنے لگے ہم تو ایمان نہیں لائیں گے، اللہ نومینا، یہ کہ ہم ایمان نہیں لائیں گے، لے رسول کسی رسول پر بھی، لے رسول ان ہو گیا نا، رسول ان ہو گیا نا، یہ جمع ہو گیا، یہ ہے احمد عیسیٰ کا علم۔ سننے والے اس سے بھی پاگل ہوں گے تو تب بھی مانیں گے نا کہ رسول جمع ہو گیا، بے رسول ہو گیا، من رسول ہو گیا، لی رسول ہو گیا، جمع ہو گیا، لام کے نیچے دو زیریں آ گئی، جمع ہو گیا، یہ علم ہے۔ مالک یوم الدین اس کی تشریح کر رہا تھا چبڑ، یعنی احمد عیسیٰ تمہارا چبڑ، وہ بھی تشریح کر رہا تھا یوم الدین۔ الدین کے مراد پتہ ہے کیا ہے؟ دین سے میں نے فکسیشن یعنی یہ چیزیں جو ہے نا وہ کر دی گئی، ان کو فکس کر دیا گیا، اور یا سے مراد پتہ نہیں کیا لے رہا تھا قیامت کا دن، یا سے مراد، اگر نون سے مراد، نون متکلم کا ہوا نا، اس سے مراد ہم نے دن کو مقرر کر دیا، یعنی قیامت کے دن کو مقرر کر دیا۔ اب دین نون ہم کا ہے، نون جہاں کہیں بھی آئے یہ کہتا ہے احمد عیسیٰ، وہ متکلم کو ہو گیا، نون جہاں کہیں بھی آئے وہ متکلم کو ہو گیا، یہ ہے احمد عیسیٰ کا قاعدہ قانون۔ جس طرح اس نے فعل مضارع میں نون کو اعرابی بنانے کے بجائے متکلم کا بنا دیا، وہ بھی ذہن میں میرے آگے میں بتاؤں گا۔ وہاں بھی اس نے نون کو یس آلونا کا آگے ذہن میں، یا علیحدہ ہو گیا، سل علیحدہ ہو گیا، واو علیحدہ ہو گیا، نون جو ہے وہ متکلم کا ہو گیا، واہ جی واہ، حالانکہ وہ نون اعرابی ہے، مضارع کا جمع کی نشانی ہے۔ یس آلونا کا ضمیر ہے۔ یہ ہے احمد عیسیٰ کا علم، یہ ہے احمد عیسیٰ کی کھچیں چگڑیں، پرلے درجے کا چگل آدمی، اور چگل نے چگلیں ماری کہ نون متکلم کا ہو گیا۔ ہم سے نہیں سوال پوچھتے، ملوٹوں سے پوچھتی ہیں، ملوٹوں تو اسی پوچھ لیا نا کہ تیرے جیسا جہل آدمی کوئی نہیں، تجھے تو یہ نہیں پتا کہ یس آلونا کا نون متکلم کا نہیں ہے، نون اعرابی ہے، نون جمع کا ہے۔ جب یہی نہیں پتا تو اب آگے چوڑی مارے گا نا، نون متکلم کا ہو گیا۔ تو کہاں سے مراد نبی علیہ السلام کی ذات ہے، کہاں سے مراد یہ ہم سے پوچھنے، ہم سے نہیں پوچھتے۔ اور جب نماز کا مطلب ٹائم آیا، نماز کی بات ہوئی تو نبی علیہ السلام کے وہ بھی آقا علیہ السلام کو خطاب ہے کہ محبوب اپنی نماز تو آہستہ آواز میں، زیادہ آہستہ میں نہیں، زیادہ اونچی میں نہیں، درمیانی آواز میں پڑھا کرو۔ نبی علیہ السلام کو وہ صورت مکی ہے، نبی علیہ السلام جب مکے میں تھے تب کہا، تو اب وہ ملوٹوں کے پیچھے ہو گیا، تم اونچی پڑھتے ہو، زور کی اور عصر کی آہستہ پڑھتے ہو، اور مغرب عشاء فجر اونچی پڑھتے ہو، نبی علیہ السلام کی نافرمانی ہوگی نا، قرآن کی نافرمانی ہوگی نا۔ اور چگڑ کو یہ بھی پتہ نہیں، بات نبی علیہ السلام سے ہوگی اکیلے سے، اور مکے میں ہو رہی ہے، کافر تنگ کر دے محبوب، آپ ذرا آہستہ آواز میں پڑھ لیں۔ اب مدینے میں آ کر نبی علیہ السلام نے اونچی پڑھی ہیں نمازیں، آہستہ بھی پڑھی ہیں، زور اور اثر آہستہ پڑھی ہیں، اور اپنا مدینے میں مغرب عشاء فجر اونچی آواز میں پڑھی ہیں۔ ہمیں تو
इससे एतराज़ ही कोई नहीं, क्योंकि हमारा तो ये अकीदा है। मुझे क्या खबर थी रुकू की, मुझे होश कब था सजूद का, तेरे नक्शे पाक की तलाश थी कि मैं झुक रहा था नमाज में। नबी अलैहिस्सलाम का नक्शे पाई है। जिस तरह नबी अलैहिस्सलाम ने नमाज अदा फरमाई, ऊंची आवाज़ में पढ़ी, मगरिब इशा फजर हम ऊंची में पढ़ते हैं, ज़ोहर असर ऐसा आवाज़ में पढ़ी, हम ऐसा आवाज़ में पढ़ते हैं, क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम की हदीस इस पे दलील है, शाहिद है। लेकिन तुम हदीस को जो नहीं मानता उसके लिए तो लानते लेने कोई मुश्किल नहीं ना, वो तो लानते लेता रहेगा, उससे हमें क्या गरज, लानते लेता तो लेता रहे। मगर काफ़ी लंबी तकरीर हो गई। लानते यही है जो जहल उजाड़े, ये लानते लेने के लिए हैं। ये कुरान का कुछ नहीं बिगाड़ सकते, नबी अलैहिस्सलाम की शान का कुछ नहीं बिगाड़ सकते, चाहे गुलाम कादियानी की शक्ल में हो, चाहे अहमद ईसा की शक्ल में हो, कुछ भी नबी अलैहिस्सलाम की शान में एक बाल भी बिका नहीं कर सकते। आका अलैहिस्सलाम की अल्लाह ताला ने फरमाया वारफ़अन अल्लाह का जिक्र, महबूब हमने आपके जिक्र को बुलंद कर दिया, और आपने फरमाया आपके बाद कोई नबी नहीं, खातमन नबीयीन आप हैं, और आखिर में आप तशरीफ़ लाने वाले हैं। हमने मोहर लगा दी, अल्लाह ने मोहर लगा दी, लिहाजा उसको कोई तोड़ नहीं सकता। जितना मर्जी पुट्ठा हो जाए सीधा हो जाए, अहमद ईसा तो पुट्ठा भी हो जाता है तो सीधा का बहुत काम होता है, इसलिए अल्लाह ताला ने इस पर लानत डाली हुई है। चलो हम अल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाह आहिदा, बेशक वो लोगों जिन्होंने कहा कि हमारे साथ अल्लाह ने ऐद किया है, अल्लाह नुमिना लिरसूलिन, ये कि हम ईमान नहीं लाएंगे किसी रसूल पर, हत्ता यातीना, हत्ता कि वो आए हमारे पास, बेकुर्बानिन, कुर्बानी करे हमारे पास, कुर्बानी आकर कुर्बानी करे, ताकुलुहुन नार, उसको आग आके खाया जाए। अहमद ईसा ने क्या तर्जुमा किया, वो कहते हैं अल्लाह के करीब कर दे, अल्लाह के करीब कर दे। ये जहलों का तर्जुमा है, ये जहलों का तर्जुमा है। कुल कह दो महबूब, कद जाअकुम रुसुलुम मिन क़ब्ली, जरूर आए तुम्हारे पास मुझसे पहले रसूल, मुझसे पहले रसूल, और तुम उनसे भी ऐसे मुतालबे करते रहे, बिल बैजिनात, रोशन दलाइल के साथ, बिल्लज़ी कुल्तुम फलिमा क़तलतुमूहुम, फिर तुम बातें मुंह की बातें करते हो, बस क्यों तुमने कत्ल कर दिया उन अंबिया को, उन रसूलों को, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्ची हो। फ़इन कज़बू फ़क़द कुज़िबा रुसुलुम मिन क़ब्ली का, बस महबूब आप आका अलैहिस्सलाम को फिर भी खिताब है कि ज़रूर जुटलाएंगे आपको भी ये लोग। फ़इन कज़बू का फ़क़द कुज़िबा रुसुलुम मिन क़ब्ली का, पर ज़रूर जुटलाए गए आपसे पहले जो रसूल थे वो भी, उनको भी इन्होंने झूठा कहा। अहमद ईसा नबी अलैहिस्सलाम की है ना हदीस बक, अना खातिमुन नबिय्यीन ला नबिय्य बादी, अब मिर्ज़ई सारे के सारे और अहमद ईसा जैसे चबल नबी सारे के सारे, हरामजादे सारे के सारे नबी अलैहिस्सलाम को झूठा कह रहे हैं। नबूवत जारी है, नबूवत जारी है, नबूवत जारी है, सारे के सारे यही कह रहे हैं, नबूवत जारी है, हालांकि नबूवत बंद हो चुकी है। रसूलुम मिन क़ब्लिका जाऊ बिल बैयिनात व ज़ुबुर वल किताबिल मुनीर, उनको भी अल्लाह ताला ने रोशन दलाइल के साथ भेजा था, रोशन दलाइल के साथ भेजा था, और सहीफे व ज़ुबुरी, और सहीफे दिए थे, वल किताबिल मुनीर, और रोशन नूर बांटने वाली किताबें भी दी। अब इतनी बड़ी दलील के बाद भी कोई रसूल बने, अपने आप को नबी डिक्लेयर करे, उस जैसा कोई लानती है, उस जैसा कोई हरामजादा है, उस जैसा कोई उल्लू का पट्टा है। लानते दुनिया की लेने वाले यही हैं जो अब रसूल बन रहे हैं। उनमें गुलाम अहमद कादियानी सर फरिश्त है और उसकी जमात उसको ज़बरदस्ती रसूल बनाने पे तुली हुई है। अल्लाह ताला ने फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले तमाम रसूल हुए, बाद में कोई नहीं, बाद में कोई नहीं, कोई शैबा ही नहीं, कोई इशारा ही नहीं। दुआ है अल्लाह ताला हम सबको समझने की तौफीक अता फरमाए और इन आयात की रोशनी में अपने रसूल की शान बयान करने की तौफीक अता फरमाए। ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हमारा खात्मा हो। आमीन सुम्मा आमीन।
جزاکم اللہ تعالی فی الدارین و آسن الجزاء وما علینا الا البلاغ المبین.